बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो डिजिटल से मैं हूं अदील सरफराज। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे जजेस ट्रांसफ़र की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस ट्रांसफ़र का मामला, अब उसमें एक नया ट्विस्ट सामने आया है। अभी हम ये भी देख रहे हैं कि जजेस को ट्रांसफ़र तो कर दिया गया है, उनके नोटिफिकेशन भी हो गए हैं और आज जजेस साहिबान ने अपनी जिम्मेदारियां भी संभाल ली हैं। मगर साथ साथ हम देख रहे हैं कि बड़ा शदीद किस्म का रद्द अमल आ रहा है वकला की जानिब से, वकला बरादरी की जानिब से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार हो या बार कौंसल हो, एक कन्वेंशन भी आज इस्लामाबाद में हुआ है। बड़ी धुआंधार तकारीर की गई है और ये कहा गया है कि तस्लीम नहीं किया जाएगा बाहर से आए हुए जज को बतौर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, क्योंकि पस पर्दा नाजरीन असल मुद्दा है ही यही। कहा यह जा रहा है कि जस्टिस डोगर, जस्टिस सरफराज डोगर, जिन्हें इस्लामाबाद लाया गया लाहौर हाई कोर्ट से, लाहौर में जो सीनियरिटी पर 15 नंबर पर थे, अब यहाँ पर आकर वो सीनियरिटी में पहले यानी सीनियर प्यूनी जज बन चुके हैं। जस्टिस आमिर फारूक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाद सीनियर तरीन जज वही होंगे और जब आइंदा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अपॉइंटमेंट का मामला आएगा तो सबसे फेवरेट भी ऑब्वियसली वही होंगे। इस एक मुद्दे पर ये तनकीद भी हो रही है और लोग बरमला तौर पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं। हम सिर्फ वकला नहीं बल्कि जजेस की भी बात कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ही 5 सिटिंग जजेस साहिबान ने न सिर्फ एक ख़त लिखा, बड़ा धुआंधार ख़त लिखा। उस ख़त में उन्होंने बताया कि ये सब कुछ जो हो रहा है ये उन्हें काबिल कबूल नहीं है। साथ साथ ये भी देखा गया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी के चैम्बर में 2 जजेस मुलाकात भी करते हैं, अपने तहफ़्फ़ुज़ात से उन्हें आगाह भी करते हैं। अब उसमें क्या हुआ वो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। सूरत हाल नाजरीन अब यह है कि आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से हमारी यानी सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स की एक बड़ी तवील नशिस्त हुई है। ये नशिस्त थी बेसिकली तकरीब हलफ बर्दारी के सिलसिले में, जो हमारे नौ मुंतखब बॉडी है प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने ओथ लेना था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से। वो अपने हमरा ले आए जस्टिस जमाल खान मंदोखेल को, जो आइनी बेंच के भी फाजिल रुकन हैं, कमेटी का भी हिस्सा हैं, और उन्होंने कहा कि मैं ओथ में साथ ज़रूर बैठूंगा मगर ओथ एडमिनिस्ट्रेट करेंगे जस्टिस जमाल खान मंदोखेल। फॉर ऑब्वियस रीजन वो ये समझते हैं कि आज मैंने एक बॉडी से ओथ लिया तो कल को मुझे मजीद बॉडीज़ को भी अकोमोडेट करना होगा, लिहाजा आपको ऑनर करते हुए मैं खुद यहाँ पर बैठ रहा हूँ और आपके जो सवालात होंगे उनके जवाबात भी दूंगा। ये पहली दफ़ा नाजरीन हुआ है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब मीडिया से इस कदर फ्रेंडली होकर बात करने लगे हैं। गो कि उन्होंने हमसे पहले भी मुलाकात तो की है मगर सवालात से हमेशा वो कतराते ही रहे हैं, वो मीडिया से दूरी ही इख्तियार किए हुए हैं। मगर आज पहली दफ़ा हमने देखा कि वो खुद विलिंग थे। हमारी जानिब से ये बात नहीं की गई कि हमने सवालात करने हैं, मगर खुद से उन्होंने ये कहा कि वो आपके उन्होंने कहा कि आपके जो सवालात होंगे उनको मैं एड्रेस करूँगा। और फिर हमने ये देखा कि सबसे पहला सवाल भी जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने अपने आप से खुद ही कर दिया। वो सवाल था नाज़रीन 26वीं आइनी तरमीम के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो 3 नए जजेस ट्रांसफ़र होकर आए हैं उनसे मुतालिक। उन्होंने कहा कि आप सबके तहफ़्फ़ुज़ात होंगे, आप सबके सवालात होंगे, मैं इस पर आपको एड्रेस करूँगा। फिर उन्होंने एड्रेस करना शुरू किया और अपनी जेब से एक कागज़ का टुकड़ा निकाला और वो कागज़ का टुकड़ा जिसके ऊपर उन्होंने अपने जो ख्यालात हैं, जिनका इजहार उन्होंने सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब को लिख कर किया था, वो पढ़कर सुना दिया। और चंद बातें हैं मैं आपके सामने पहले रख देता हूँ कि आज जनाबे याहिया अफरीदी साहब ने क्या फरमाया है। वो ये कहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के ट्रांसफ़र पर बात करना चाहता हूँ। इस्लामाबाद वफाक की इलामत है। और आगे थोड़ा सा मैं मज़ीद इसके आगे आऊँगा। उन्होंने ये कहा कि मैं क्यों जजेस ट्रांसफ़र पर राज़ी हुआ। ट्रांसफ़र आइन के तहत हुए हैं। उन्होंने कहा कि एक बलोची बोलने वाला जज आया, सिंधी बोलने वाला जज आया है, क्योंकि वफाक पूरे मुल्क का है। और फिर उन्होंने कहा कि आर्टिकल 200 के तहत ये एक इंतहाई अच्छा इकदाम है, इसे रिजॉइस करना चाहिए, यानी इस पर खुशी मनानी चाहिए कि भाई मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले जजेस साहिबान अब इस्लामाबाद में आए हैं जो कि वफाकी दारुल हुकूमत है। वो ये कहते हैं उन्होंने न सिर्फ जजेस की अपॉइंटमेंट्स को, जजेस की जो ट्रांसफ़र्स है उनको खुशाइंद करार दिया और ये भी कहा कि मज़ीद भी सूबों से जजेस को लाना चाहिए। और यहाँ तक उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो आए जजेस हैं उनकी हौसला अफजाई होनी चाहिए। हमें एड्रेस करते हुए उन्होंने कहा कि आप लोग उनको डिग्रेड ना करें बल्कि उनको मज़ीद
ایک طرح سے ان کی حوصلہ افزائی آپ کریں۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے ٹرانسفر کے معاملے کو مکس نہ کیا جائے۔ یہاں پر ایک بڑی اہم بات آج جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کی ہے ناظرین، جو ہمارے لیے ان ایکسپیکٹڈ تھی۔ انہوں نے کہا کہ دو معاملات ہیں، ایک معاملہ ہے ججز کے ٹرانسفر کا، جسے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل آئینی ہے اور ہونا چاہیے، اور پھر انہوں نے اپنی ریزننگ دی۔ دوسرا پوائنٹ ہے وہ پوائنٹ ناظرین یہ ہے کہ جو ججز کی سینیورٹی ہوگی ٹرانسفر ہونے کے بعد، اس کا تعین، اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ میرے کچھ ویوز ہیں، وہ میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر رہا، وقت آنے پر وہ ویوز بھی آپ کے سامنے آ جائیں گے، اور میرا جو ریئیکشن ہوگا، میرا جو ریسپانس ہوگا، وہ بھی آپ دیکھ لیں گے۔ بظاہر نظر یہی آ رہا ہے، یا کم از کم میں اس تاثر کی حد تک بات کروں جو آج جناب یحییٰ آفریدی صاحب نے ہمارے سامنے رکھا ہے، وہ یہی ہے کہ شاید جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب بھی کنونس نہیں ہیں۔ جو جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں، جو اس وقت سینیورٹی کے تحت دوسرے نمبر پر آ چکے ہیں اور چیف جسٹس کے عہدے کے لیے بڑے فیورٹ ہیں، شاید ان کو چیف جسٹس بنانے پر وہ رضامند نہیں ہیں، یا ابھی تک خود کو کنونس نہیں کر پا رہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر میرے کچھ ویوز ہیں، وہ میں وقت آنے پر شیئر کروں گا۔ اور ایک اور بات بڑی حیران کن ہے، انہوں نے آج کہی، انہوں نے یہ کہا کہ یہ بات ہو رہی ہے کہ جو ججز کا ٹرانسفر ہے اس کے بعد بہت سے لوگ سوالات اٹھا رہے ہیں، مگر میں یہاں پر بہت ساری چیزیں ہیں ان کو ایڈریس کرنا چاہتا ہوں، لیکن وقت آنے پر ہی یہ تمام باتیں سامنے آئیں گی۔ اور دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے ناظرین، آج جناب جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے ان 5 ججز کے خط پر بھی بات کی۔ آج انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے اوپر بھی ہلکے پھلکے انداز میں تھوڑی سی گفتگو فرمائی ہے۔ 2 ججز جنہوں نے ان سے چیمبر کے اندر بند کمرہ ایک میٹنگ کی، اس پر بھی آج جناب یحییٰ آفریدی صاحب بولے، اور مجھے یوں لگ رہا تھا، میں اس وقت بیٹھا تھا، میں ہاتھ بھی کھڑا کر رہا تھا کہ مجھے سوال کرنے کی اجازت دی جائے، مگر مجھ سے سوال لیا نہیں گیا۔ بظاہر ایسا ہی لگ رہا تھا جب انہوں نے 5 ججز جنہوں نے خط لکھا ہے ان کے اوپر گفتگو کرنا شروع کی، تو ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کی جگہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب براجمان ہیں۔ وہی رد عمل جو جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 6 ججز کے خط پر دیا تھا، آج اسی طرح کا ایک رد عمل ہم جناب یحییٰ آفریدی صاحب سے بھی سن رہے تھے۔ وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ میں نے ان ججز صاحبان کو بہت سمجھانے کی کوشش کی ہے، شاید وہ سمجھنا نہیں چاہ رہے یا میں انہیں سمجھا نہیں پا رہا، مگر یہ بات ایسی نہیں ہے۔ اول تو جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ 26ویں آئینی ترمیم ہو، جس کے نتیجے میں جناب کا جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب خود چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے پر براجمان ہیں۔ سینیورٹی کی بات اگر وہ ابھی اپنا اس پر ویژن نہیں دے رہے، اپنے ویوز نہیں دے رہے، ساتھ ساتھ جو ناقدین ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ کیسے سینیورٹی کے اوپر اختلاف کا اظہار کریں گے جب وہ خود اپنے سے سینئر جج کا حق مار کر ایف میں سے بیٹھے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو کہ سینیورٹی میں ان سے پہلے آتے تھے، مگر چیف جسٹس یحییٰ آفریدی بیٹھے ہیں بن کر۔ اس تمام کے اوپر انہوں نے کچھ باتیں کہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے بھی سوال ہوا، اور انہوں نے یہاں پر یہ کہا کہ جسٹس منصور علی شاہ کا نام انہوں نے نہیں لیا، بہرحال یہ ضرور کہا کہ ججز کے درمیان جو اختلافات ہیں، جو ان کے تحفظات ہیں، ان کو دور کرنے کی آپ کو اندازہ نہیں ہے میں کس قدر زیادہ کوششیں کر رہا ہوں، میں کر رہا ہوں کوششیں۔ یہ اسی طرز پر کوششیں کر رہے ہیں بظاہر، جیسا کہ آج ان کی بائیں جانب بیٹھے جسٹس جمال خان مندوخیل ماضی قریب میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور میں جب مخصوص نشستوں کا معاملہ زیر سماعت تھا اس وقت کیا کرتے تھے، اور وہ بھی اپنے چہرے کے تاثرات اسی طرح کے ظاہر کرتے تھے جس طرح آج جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ وہ کس قدر کوشش کر رہے ہیں۔ مگر اگر آپ کوشش کر بھی رہے ہیں تو وہ کوششیں ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ اگر آپ کوششیں کر ہی رہے ہیں تو کیوں کر آج آپ کی بائیں جانب بیٹھے تھے جسٹس جمال خان مندوخیل، جبکہ ہونا وہاں پر جسٹس منیب اور دائیں جانب جسٹس منصور علی شاہ کو چاہیے تھا؟ کیونکہ آپ خود ہی یونٹی کا پیغام بھی دے رہے ہیں، آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ سب اچھا ہے، میں ججز کے ساتھ بات کر رہا ہوں، معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، مگر پھر بھی سینئر ترین ججز کو نظر انداز کر آپ نے آئینی بینچ کے فاضل رکن جسٹس جمال مندوخیل صاحب کو اپنے ساتھ بٹھایا۔ یہ کیا وجہ ہے؟ یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے، کیونکہ اس سے ون وے اور دی ادر جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ آج کل شاید جسٹس منصور علی شاہ ہوں یا جسٹس منیب اختر ٹاکنگ ٹرمز پر نہیں ہیں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سے، ادروائز وہ یہاں پر ہوتے اور ایک بہتر موقع تھا میڈیا کے سامنے یہ بتانے کا کہ ہم ایک ہیں، مگر شاید ایک نہیں ہیں۔ اسی وجہ سے آئینی بینچ کے فاضل رکن کو آج انہیں اپنے ساتھ بٹھانا پڑا، اور وہ بھی اس لیے کیونکہ باتیں ایسی کی گئی ہیں جو باتیں رپورٹ بھی ہونی ہیں اور پھر میڈیا پر ہمیں اعتبار بھی نہیں ہے، تو اس وجہ سے ایک گواہی بھی ہونی چاہیے۔
फाजिल जज की सूरत में वो भी अब गवाह होंगे कि जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने क्या क्या बातें कही हैं। तो ये नाज़रीन आज का अहवाल था, और जो मुलाकात हुई है, इस मुलाकात से कम ये तासुर ज़रूर मिल रहा है कि 26वीं आइनी तरमीम को अब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब पूरी तरह एक्सेप्ट कर चुके हैं, और वो समझते हैं कि ये एक हकीकत है जो बदली नहीं जा सकती। मगर सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि आज इस मुलाकात के बाद जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने हुकूमती लोगों को एक बड़ा अहम मुद्दा दे दिया है, लसानी बुनियादों पर अदालतों में तबादले का, जो कि अभी तक हुकूमत की जानिब से भी नहीं अपनाया गया था मौक़िफ़। वो मौक़िफ़ आज जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने दिया है, और अब नज़र यही आ रहा है कि हुकूमत भी इस मौक़िफ़ पर अटल रहेगी और अपना जो बयानिया है उसको मजबूत करेगी। देखते हैं आइंदा आने वाले दिनों में इस पर मज़ीद भी वजाहत हो जाएगी, और जस्टिस याह्या अफरीदी साहब जो अपना व्यू अभी तक रोक कर रखे हैं, कह रहे हैं कि रेलेवेंट फोरम पे रेलेवेंट टाइम पर वो अपना रिस्पांस देंगे। मालूम होगा वो रिस्पांस क्या होता है, क्या वो वाकई एक स्ट्रॉन्ग रिस्पांस होता है या महज एब्सटेन कर जाएंगे इस मामले पर। आज की वीडियो से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।